बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबरें आपको देने जा रहे हैं। सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने आज भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों के पर खदशे उड़ा दिए हैं। जी नाज़रीन, 19 जो है, जब तक ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक कंफर्मेशन 19 के हलाक होने की और बाकी के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और जो मीडिया के ऊपर खबरें जो हैं वो सोशल मीडिया पे भारतीय जो अकाउंट्स हैं उनसे क्या चलाई जा रही है ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर है कि फ्रांस के अंदर भी इन ख्वारिज के मारे जाने के बाद जो है वो सफ़े मातम बिछी है, आखिर क्यों। और साथ ही नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर कि रूस ने एटमी मिसाइल चला दिया है। अमेरिका और यूरोप के अंदर गैर मामूली हलचल मच गई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो पाकिस्तान के ऊपर दहशत गर्दों की जानिब से, यानी कि भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्द हैं, क्योंकि भारत इस पूरी की पूरी दहशत गर्दी को स्पॉन्सर कर रहा है, अफगानिस्तान के अंदर बैठ के पाकिस्तान के ऊपर हमले करवा रहा है। आज नाज़रीन, सिब्बी का इलाका है और वहाँ पर तकरीबन 40 से 50 के करीब दहशतगर्द जो हैं वो दाखिल हुए और दाखिल होकर उन्होंने वहाँ पे कार्रवाई शुरू की, जिसके बाद भारतीय सोशल मीडिया के जो अकाउंट्स हैं जो कि कभी अफगानी अपने आप को शो करते हैं लेकिन उनके जो अकाउंट्स हैं उधर से खबरें आना शुरू हुई जी कि देखें सिब्बी में पाकिस्तानी जो फौज का हेडक्वार्टर है उसके ऊपर हमला हो गया है। कभी कहा गया जी कि वहाँ पे इतने जवान शहीद हो गए, ये हो गया वो हो गया। लेकिन नाज़रीन, ये सिर्फ और सिर्फ फेक न्यूज़ है और इसको फैलाकर वहाँ पे इलाके में खौफ और हरास फैलाने की कोशिश की गई। हकीकत यह है कि सिब्बी का जो इलाका है वहाँ पर पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज ने यानी पहले तो पुलिस के ऊपर हमला किया गया जिसमें एक SHO जो है वो शहीद हुए और 2 पुलिस के जवान जख्मी हुए। इसके साथ ही FC पहुंच गए और FC ने जब इनको जवाब देना शुरू किया तो नाज़रीन, अभी तक की जो ताज़ा तरीन इतलात हैं इनमें से 19 जो हैं वो जहन्नुम वासिल हो चुके हैं और बाकियों को जहन्नुम वासिल करने का सिलसिला जारी है और इनके खिलाफ ऑपरेशन ताहाल जारी है और इनको ढूंढ ढूंढ कर सबको जहन्नुम वासिल किया जा रहा है। तो नाज़रीन, ये एक बड़ी कामयाबी आज जो है वो मिली है। इसके अलावा जनूबी वज़ीरिस्तान का इलाका जो है वहाँ पे एक बड़ा दहशतगर्द कमांडर मारा गया है। नाज़रीन, इसका नाम जो है वो हफीफा इसका नाम था और ये जो दहशतगर्द है इसकी आप अंदाज़ा लगाइए कि जो पाकिस्तानी फौज के हाथों मारा गया है इसके लिए फ्रांस के अंदर जो है वो एक तकरीब रखी गई इसके जहन्नुम वासिल होने पर और उसमें लोग जो है वो शामिल हुए इजहार यकजहती के लिए। तो मेरे ख्याल में हुकूमत पाकिस्तान को फ्रांस से भी एहतजाज करना चाहिए कि फ्रांस के अंदर ये फितना और ख्वारिज जो है ये इनके सहूलतकार मौजूद हैं जो डेफिनेटली कल को इनके लिए भी मसाइल पैदा करेंगे। तो जहाँ जहाँ पे ये सारे के सारे ख्वारिज मौजूद हैं इनके खिलाफ बड़े पैमाने पे कार्रवाइयाँ करने की ज़रूरत है। और नाज़रीन, ये जो ख्वारिज के सहूलतकार हैं आप देखें जो बाहर के ममालिक में ये बैठे हुए हैं और वहाँ से फिर इनको फंडिंग मिलती है, किस तरीके से आती है, किस तरह से इनको जो है वो सपोर्ट किया जाता है पाकिस्तान के खिलाफ, ये एक पूरी अलग से इन्होंने एक मैकेनिज्म इसका बना रखा है। लेकिन नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि ओवरसीज़ जो हैं वो भी अब उसका उगदा खुला है जी कि फ्रांस के अंदर बाकायदा तौर पे जनूबी वज़ीरिस्तान में मारे जाने वाले अफ़गानी दहशतगर्द की वहाँ पे नमाज जनाजा गायबाना पढ़ाई और वहाँ पे उसको उसकी फातह खानी जो है वो करवाई गई इस मरदूद की। तो ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन चीज़ें और फ्रांस की हुकूमत के लिए भी एक बड़ी ख़तरनाक चीज़ है। इसके साथ ही नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट जो है वो हुई है कि पाकिस्तान जो है उसने ये जो बड़ी कामयाबी हासिल की है ये तो किया, लेकिन इसके साथ ही जो टानिक का इलाका है वहाँ पर भी 2 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए हैं। इनका ताल्लुक जो है वो फितना और खारिज TDP से था। और इसके साथ एक और अहम डेवलपमेंट ये रूस के हवाले से है नाज़रीन। अभी रिसेंटली 250 के करीब नए जो ग्रेपियन फाइटर तैयारे हैं, इसके अलावा राफेल तैयारे हैं और यूरोप की जानिब से ये तकरीबन 250 के करीब तैयारे यूक्रेन को देने का फैसला हुआ। तो जिसके बाद नाज़रीन, रूस जो है उसने अब आखिरी जो है वो खेल खेलने का फैसला कर लिया है। आज नाज़रीन कंफर्म हो गया है कि रूस ने आज एक जो एटमी मिसाइल है उसका तजर्बा किया। नाज़रीन, ये पाउडर बेस्ड था और इस एटमी मिसाइल का कामयाब
ایکسپیریمنٹ روس نے کیا ہے، میسج دیا ہے انہوں نے امریکہ اور اس کے بعد یہ جو یورپی اتحادی ہیں ان کے، کہ اگر معاملات آگے بڑھے تو رشیا جو ہے وہ ایٹمی حملہ کرنے سے بھی گریز نہیں کرے گا۔ اس گیم کو رشیا اب ختم کرنا چاہتا ہے۔ تو ناظرین اس کے اوپر جو تیل ڈال رہا ہے وہ اس وقت یورپ ہے۔ یورپ نے اس وقت بڑے پیمانے پہ ہتھیار جو ہیں وہ پہنچانے کا سلسلہ جاری کر رکھا ہے، کیونکہ اس وقت انہیں یہ خطرہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ ان کی باری آ سکتی ہے، اور اسی لیے وہ سارے متحد ہو کر اس وقت رشیا کو ڈیفیٹ کرنے کی کوشش کریں، جو کہ ناممکن نظر آتا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت امریکہ جو ہے وہ ڈائریکٹ ان کے ساتھ بھی جنگ نہیں لڑنا چاہتا، نہ رشیا کے ساتھ اور نہ ہی چائنا کے ساتھ۔ تو امریکہ جو ہے وہ اپنے ہتھیار بیچنا چاہتا ہے، انہوں نے یورپ کے ساتھ بڑے بڑے معاہدے بھی کیے ہیں، یہاں تک کہ برطانیہ جو ہے وہ بہت بڑے لیول پہ انہوں نے امریکن پریزیڈنٹ کے وہاں پہ پہنچنے پہ ان کے ساتھ دفاعی معاہدہ کیا ہے۔ تو یہ ممالک اب اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے اس میں اپنی ساری کی ساری جو ترقی اور اپنی خوشحالی ہے اس کو جھونکنا شروع ہو چکے ہیں۔ تو آنے والا جو وقت ہے وہ ناظرین یورپین اور خاص طور پہ جو یہ ممالک ہیں ان کے لیے کافی برا جو ہے وہ فیل ہونا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ اس وقت ناٹو کو جو ہے وہ وارننگ رشیا کی جانب سے جاری کر دی گئی کہ اگر ناٹو ممالک نے براہ راست جنگ میں حصہ لینے کی کوشش کی تو پھر تمام ناٹو ممالک کو اپنے اورشنک میزائلوں سے رشیا جو ہے وہ نشانہ بنا کے اس قدر خوفناک تباہی سے دوچار کرے گا جس کے بارے میں انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اورشنک میزائلز ہیں یہ ایٹمی جو ہتھیار ہیں ان جتنی تباہی کرتا ہے، لیکن اس میں چونکہ تابکاری نہیں ہوتی، لیکن جہاں پہ یہ گرتا ہے وہاں پہ اس قدر ہیٹ پیدا ہوتی ہے کہ وہاں پہ ہر چیز کو یہ لوہے تک کو پگھلا کے رکھ دیتا ہے۔ تو یہ چیزیں ناظرین اس وقت چل رہی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں وہ چائنا کے حوالے سے ہے۔ چائنا نے ناظرین پچھلے کچھ دنوں سے جو کہا تھا کہ وہ 6th جنریشن جنگی طیارہ انہوں نے بنا لیا، اس کو پروٹوٹائپ انہوں نے 2 سے 3 مرتبہ بلکہ انہوں نے اڑایا بھی ہے۔ اب انہوں نے امریکہ کو حیران پریشان کر دیا کہ یہ جو جنگی طیارہ ہے ہمارا یہ نیکسٹ جنریشن جنگی طیارہ ہے، یعنی یہ ایسا جنگی طیارہ ہے اس کے اوپر اس قسم کا جو پینٹ ہے وہ استعمال کیا گیا ہے وہ اسے مکمل طور پہ اسٹیلتھ بناتا ہے، یعنی ریڈار پہ مکمل طور پہ یہ غائب ہو جاتا ہے اور دشمن کو نظر بھی نہیں ہوتا، اور ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر جو پینٹ استعمال ہوا ہے ناظرین وہ اس قدر مطلب وہ ہیٹ ابزارب کرنے والا ہے، یعنی اس کو ہیٹ کے خلاف اس کی ریزسٹنس ہے کہ 1000 ڈگری جو سیلسیس کا ٹیمپریچر ہے وہ بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تو انہوں نے بھی اپنی تیاریاں مکمل کر رکھی ہیں۔ کل ناظرین آپ کو بتایا کہ جو ہم نے آپ کو خبر دی تھی کہ 2 امریکہ کے جنگی طیارے، اس میں ایک ہیلی کاپٹر تھا اور دوسرا ان کا ایک F-18 جنگی طیارہ تھا جو کہ ساؤتھ چائنا سی کے اندر گر کر اچانک تباہ ہوئے تھے، اور جن کے بارے میں انہوں نے کہا جی کہ ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے دونوں ہوئے تھے۔ تو ناظرین اس کے بعد جو ہے وہ امریکہ مکمل طور پہ خاموش ہے، حالانکہ یہ لگ رہا ہے کہ الیکٹرانک وارفیئر سسٹم کے ذریعے ان کو ہر طرح سے جیم کر کے گرایا گیا، یہ تباہ کیا گیا ہے۔ اب ممکنہ طور پہ امریکہ جو ہے وہ سینگ نہیں پھنسانا چاہ رہا کسی بڑے معاملے کے اندر، کیونکہ وہ چاہ رہا ہے کہ وہ اس پورے ٹینور کو امن سے اور سکون سے گزار لے، اس کے بعد ان کی باری تو آنے نہیں والی، لیکن جو چیزیں اس وقت انٹرنیشنل سطح پہ وقوع پذیر ہو رہی ہیں وہ یہ اشارہ کر رہی ہیں کہ امریکہ کی اجارہ داری بہت عرصہ قائم نہیں رہنے والی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔